बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन इकराम, मुहर्रमुल हराम का महीना है। ये वो अज़ीम महीना है कि जिसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी अज़ीम कुर्बानी देकर इस्लाम को बचा लिया। 10 मुहर्रम जिसे कि यौम आशूर कहते हैं, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके असहाब की शहादत का दिन है। ये आइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम और उनके पैरोकारों के लिए मुसीबत का दिन है और हुज़्न व मलाल में रहने का दिन है। बेहतर यही है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम के चाहने वाले और उनका इत्तिबा करने वाले मोमिन मुसलमान आज के दिन दुनियाई कामों में मसरूफ़ न हों और घर के लिए कुछ न कमाएं, बल्कि नौहो मातम और नालो बका करते रहें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मजालिस बर्पा करें और इस तरह मातम व सीना ज़नी करें जिस तरह अपने किसी अज़ीज़ की मौत पर मातम करते हों। आज के दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत अशूरा पढ़ें और इसके अलावा जब एक दूसरे को मिलें तो ये अल्फाज ज़बान पर जारी होने चाहिए। आज़मल्लाहु अजूरना बेमुसाबिना बिल हुसैन अलैहिस्सलाम व जअलना व इय्याकुम मिनत तालिबीना बिसारही मा वलियहिल इमामिल महदी मिन आले मुहम्मद अलैहिस्सलाम। ज़रूरी है कि आज के दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस और वाक़यात शहादत को पढ़ें, ख़ुद रोएं और दूसरों को रुलाएं। रवायत में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करने और उनसे तालीम लेने का हुक्म हुआ तो सबसे पहले बात जो इस पर उनके दरमियान मुज़ाकरा और मुकालमा हुआ वो ये है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा के सामने उन मसाइब का ज़िक्र किया जो आले मोहम्मद पर आने वाले थे और इन दोनों बुज़ुर्गों ने उन मसाइब पर बहुत गिरिया बका किया। इब्न अब्बास से रवायत है कि उन्होंने कहा कि मैं मकाम ज़ीकार में अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के हजूर गया तो आपने एक किताबचा निकाला जो आपका अपना लिखा हुआ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमला करवाया था, लिखवाया था। तो आपने उसका कुछ हिस्सा मेरे सामने पढ़ा। इसमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का ज़िक्र था और इसी तरह ये भी था शहादत किस तरह होगी और उनको कौन शहीद करेगा और कौन कौन आपकी नुसरत और मदद करेगा और कौन आपके हमरकाब शहीद होगा और किस तरह उसकी शहादत होगी। तो इस सहीफ़े को अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम ने पढ़ा और ख़ुद भी गिरिया किया और मुझको भी खूब रुलाया। मुअल्लिफ़ कहते हैं कि अगर इसका यानी ये जो मफ़ातिहुल जनान है उससे मैं आपके सामने ये जो चंद कलमात बयान किए हैं उसमें ये चीज़ लिखी हुई है और कहा गया है कि अगर कोई शख्स हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस के नज़दीक हो और वहाँ जाए और लोगों को पानी पिलाता रहे तो उस शख्स की मानंद है जिसने हज़रत के लश्कर को पानी पिलाया हो और आपके हमरकाब करबला में मौजूद रहा हो। आज के दिन 1000 मरतबा सूरत तौहीद पढ़ने की बड़ी फजीलत है। रवायत में है कि खुदा ताला ऐसे शख्स पर नज़र रहमत फरमाएगा। सैयद ने आज के दिन एक दुआ पढ़ने की ताकीद फरमाई है जो दुआए अशरात की मिसल है और यौम आशूर 4 रकत नमाज पढ़ने की भी ताकीद की गई है और इसके अलावा 10 मुहर्रम को रोज़ा नहीं रखना चाहिए बल्कि फ़ाका रखना चाहिए और असर के वक्त जो है वो फ़ाका शिकनी करनी चाहिए और आज के दिन जो है एक दूसरे से मिलें तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ताज़ियत और तसलियत अर्ज़ करें और जितना भी हो सके मौला हुसैन पर गिरिया करें
اور امام حسین کے قاتلوں پر لعنت بھیجیں اور کہیں اللہم لعن قتلۃ الحسین، اے اللہ امام حسین کے قاتلوں سے میں بیزار ہوں اور ان پر اپنی لعنت بھیج۔ تو عزیزان گرامی، یہ یوم عاشور جو ہے یہ سال میں سب سے زیادہ غم انگیز اور غم کا دن ہے۔ اگرچہ اس دن کو بنی امیہ نے مبارک قرار دیا اور انہوں نے ایسی ایسی جھوٹی حدیثیں اور روایتیں بیان کیں کہ جس سے مسلمانوں کو گمراہ کیا گیا، اور کہا گیا کہ جو محرم کا 10 محرم کا دن ہے اس دن خوشی کرو، وسعت رزق میں اضافہ ہوتا ہے اور خوشحالی کا دن ہے، اور اس دن زیادہ سے زیادہ رزق جمع کرو، اور بنی امیہ نے اس دن کو عید قرار دیا اور ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ مبارکبادیں دیتے ہیں اور اس دن روزہ رکھنے کی باتیں کرتے ہیں۔ تو بہت ساری انہوں نے جعلی حدیث اور روایت گھڑ لی ہیں، اور انہوں نے ایسی ایسی روایتیں بنائی ہیں جیسے کہ حضرت ابراہیم پر 10 محرم کو آگ گلزار ہو گئی، اور اس کے علاوہ حضرت نوح کی کشتی جو ہے کنارے لگی، فرعون کا لشکر جو ہے وہ غرق ہوا، حضرت عیسیٰ کو یہودیوں کے چنگل سے نجات حاصل ہوئی۔ یہ ساری وہ باتیں ہیں کہ جو انہوں نے خود سے گھڑ لی ہیں، حالانکہ یہ جو چیزیں ہوئی ہیں یہ کسی اور تاریخوں میں یہ چیز ہوئی ہیں۔ اور اس بارے میں شیخ صدوق نے جبلہ مکیہ سے نقل کیے ہے کہ میں نے میثم تمار سے سنا، وہ کہتے تھے خدا کی قسم یہ امت اپنے نبی کے فرزند کو 10 محرم کے دن شہید کرے گی، اور خدا کے دشمن اس دن کو بابرکت دن تصور کریں گے، یہ سب کام ہو کر رہے گا۔ اور یہ باتیں اللہ کے علم میں آ چکی ہیں۔ یہ بات مجھے اس عہد کے ذریعے معلوم ہوئی جو محمد کو امیر المومنین کی طرف سے ملا ہے۔ جبلہ کہتے ہیں کہ میں نے میثم سے عرض کی کہ وہ لوگ امام حسین علیہ السلام کے روز شہادت کو کس طرح بابرکت قرار دیں گے؟ تب میثم رو پڑے اور کہا لوگ ایسی حدیث وضع کریں گے جس میں کہیں گے کہ آج کا دن ہی وہ دن ہے کہ جب حق تعالیٰ نے حضرت آدم کی توبہ قبول فرمائی، حالانکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی توبہ ذی حجہ میں قبول کی تھی۔ وہ کہیں گے کہ آج کے ہی دن خدا نے حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا، حالانکہ خدا نے ذی القعدہ میں حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی۔ وہ کہیں گے کہ آج کے دن حضرت نوح کی کشتی جودی پر لگی، جبکہ کشتی 18 ذوالحجہ کو کوہ جودی پر لگی تھی۔ اور اسی طرح یہ کہیں گے کہ آج کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے لیے دریا کو چیرا، حالانکہ یہ واقعہ ربیع الاول میں ہوا تھا۔ خلاصہ یہ کہ حضرت میثم تمار کی اس روایت میں جو مذکورہ تصریحات وہ ہیں جو اصل میں نبوت اور امامت کی علامات ہیں اور شیعہ مسلمانوں کے برسر حق ہونے کی روشن دلیلیں ہیں۔ تو عزیزان گرامی، 10 محرم جو ہے وہ بہت بڑا دن ہے کہ جس دن شہادت عظمیٰ واقع ہوئی اور ذبح عظیم ہوئی۔ اس دن رسول پاک کو، ائمہ اطہار کو، جناب فاطمہ زہرا کو پرسہ دیں اور گریہ کریں، نوحزاری کریں اور اس دن غم کریں تاکہ ہماری نجات کا سامان ہو۔